अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम वादे के मुताबिक अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का फ़र्क और उसका तरीका क्या है वो जानेंगे। यह आलमगीर इंसानी खिदमत जो बैनुल अक़वामी मुस्लिम जमात के सुपुर्द की गई है, दो अज्जा पर मुश्तमिल है। एक अम्र बिल मारूफ, दूसरा नही अनिल मुनकर। इन दोनों का मकसूद व मुद्दा अगरचे एक ही है, यानी इंसान को इंसान बनाना, लेकिन दोनों के मदारिज मुख्तलिफ हैं, इसलिए दोनों के तरीक़ों में भी इख्तिलाफ है। इल्मुल अखलाक में इंसान के फ़राइज़ दो हिस्सों पर तकसीम किए गए हैं। एक वो फ़राइज़ जिनके करने से इसका मुतालबा किया जा सकता है, दूसरे वो फ़राइज़ जिसका करना न करना खुद उसकी मर्ज़ी पर मौकूफ़ है। सोसाइटी का एक अच्छा कारकुन बनने के लिए इंसान का कम से कम फ़र्ज़ ये है कि वो बुरे कामों से बचे, दूसरों के हुकूक न छीने, दूसरों पर जुल्म न करे, दूसरों के अमन व इत्मीनान में खलल न डाले और ऐसे अमाल से परहेज़ करे जो इसके वजूद को सोसाइटी के लिए नुकसानदेह या गैर मुफीद बनाते हैं। इन फ़राइज़ को अदा करने का हर सोसाइटी अपने हर रुकन से मुतालबा करती है, और अगर वो इन्हें अदा न करे तो इसके लिए ज़रूरी हो जाता है कि उनके अदा करने पर उसे मजबूर कराए। फ़राइज़ की दूसरी किस्म वो है जो फ़ज़ाइल अखलाक से ताल्लुक़ रखती है, जिन्हें करने से इंसान सोसाइटी का एक मुअज़्ज़ज़ व आला दर्जा कारकुन बन सकता है। मसलन खुदा और बंदों के हुकूक पहचानना और उन्हें अदा करना, खुद नेक बनना, दूसरों को नेक बनाना, अपने ख़ानदान और अपनी कौम और अपने अबनाए नूह की खिदमत करना और हक़ की हिमायत व हिफाजत करना वगैरह। इस दूसरी किस्म के फ़राइज़ को अंजाम देने के लिए इंसानी शऊर की तकमील ज़रूरी है। कोई शख्स इन्हें इस वक्त तक अदा नहीं कर सकता जब तक वो इनकी हकीकत को अच्छी तरह समझ न ले और इसके नफ्स में इतनी पाकीज़गी पैदा न हो जाए कि आप से आप इन्हें अदा करने पर आमादा हो जाए। इसलिए ये फ़राइज़ जबरी नहीं बल्कि इख्तियारी है और इंसान की अपनी मर्ज़ी पर मुनहसर है कि ख्वाह मुअज़्ज़ज़ व आला दर्जे का इंसान बने या ना बने। अगरचे एक सोसाइटी का अखलाकी निज़ाम ऐसा ही होना चाहिए कि इसके अफराद में आला दर्जे पर पहुँचने की ख्वाहिश तबान पैदा हो। अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का फ़र्क भी तकरीबन इसी तकसीम पर मबनी है। आदमी को हैवानात के दर्जे से निकाल कर इंसानियत की सतह पर लाना और इसे इंसानी सोसाइटी का एक गैर मुफीद और नुकसानदेह रुकन बनने से रोकना नही अनिल मुनकर से ताल्लुक़ रखता है, और इसको इंसानियत की सतह से उठाकर इंसानियत कामिला के दर्जे में ले जाना और इसे इंसानी सोसाइटी का एक मुफीद और मुअज़्ज़ज़ रुकन बनाना अम्र बिल मारूफ से मुतल्लिक है। अम्र बिल मारूफ नही अनिल मुनकर से अफजल है, लेकिन तरतीब के एतबार से नही अनिल मुनकर पहले है और अम्र बिल मारूफ बाद में। जिस तरह एक किसान का असल मकसद अनाज पैदा करना है, लेकिन इसके लिए बीज डालने से पहले हल चलाना, ज़मीन को नरम कर देना ज़रूरी है, इसी तरह इस्लाम का असल मकसद इंसान को इंसान आला बनाना है, मगर मारूफ का बीज डालने से पहले इसकी फितरत को मुनकर से पाक करके हमवार कर देना ज़रूरी है। इस्लाम हर शख्स को मारूफ की तरफ दावत देता है और इंसान को इसकी खूबियाँ दिखाकर इसे इख्तियार करने पर आमादा करता है, लेकिन मुनकर एक पर्दा है जो आदमी की आंख को मारूफ का परतो कबूल करने के काबिल नहीं रहने देता। इसलिए मुनकर के पर्दे को हर मुमकिन तरीके से चाक करना और इसके रंग को हर मुमकिन तरीके से खुर्ज देना सबसे पहली और ज़रूरी तदबीर है। उसके बाद अगर कोई शख्स मारूफ की दावत कबूल करे तो उसके लिए फ़ज़ाइल अखलाक का एक बड़ा हिस्सा इख्तियारी नहीं रहता, लाजमी हो जाता है, क्योंकि इंसानियत कामिला के दर्जे में पहुँच इसके लिए वो आसानियाँ बाकी नहीं रह सकती जो इंसानियत महज़ा के दर्जे में से हासिल थी। लेकिन अगर ये जंग छूट जाने के बाद और ये पर्दा उठ जाने के बाद भी कोई आँख मारूफ का जमाल न देखे और कोई कल्ब इसका परतो कबूल न करे तो इस्लाम इसे सिर्फ मुनकर से रोकने पर इक्तफ़ा करता है और आगे इसका मामला अपने ज़मीर पर छोड़ देता है। एक दूसरी हैसियत से अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का फ़र्क इस फ़र्क पर मबनी है जो ख़ुद इस्लाम की दो मुख्तलिफ़ हैसियतों के दरमियान है। इस्लाम एक हैसियत में तो महज दावत है नेकी और तकवा की जानिब, और दूसरी हैसियत में वो अल्लाह का कानून है तमाम दुनिया वालों के लिए। जब कोई शख्स इस्लाम कबूल कर लेता है तो इसके लिए दोनों हैसियतें जमा हो जाती हैं और दावत की दफ़ात भी इसके हक़ में कानून की दफ़ात बन जाती हैं। मगर इस्लाम कबूल न करने की सूरत में दावत अलग रहती है, कानून अलग। दावत का मंशा ये है कि इंसान उस मनसब खिलाफत का अहल बने जो अल्लाह ने इसे ज़मीन पर भेजते वक्त सुपुर्द किया था, और इन जिम्मेदारियों को पूरा करे जो खलीफतुल फिल अर्ज़ की हैसियत से इस पर आयद होती हैं। कानून का मंशा ये है कि इंसान अगर मनसब खिलाफत की खिदमत को अंजाम न दे तो कम अज़ कम फ़साद और खून रेज़ी तो न करे जिसका ताना फ़रिश्तों ने इसको दिया था। अगर वो अशरफुल मखलूक़ात न बने तो कम अज़ कम अर्जुल मखलूक़ात तो न बन जाए।
اگر وہ دنیا کو نیکی اور تقوی سے روشن نہ کرے تو کم از کم بدی و شرارت سے اس کے امن و سکون کو غارت نہ کرے۔ پہلی چیز باطن کی روشنی اور طبیعت کی صلاحیت پر منحصر ہے، جو ظاہر ہے کہ مارے کوٹے سے پیدا نہیں ہوتی، لیکن دوسری چیز حدود کی تعین اور نگہداشت ہے، جس کا پاس و لحاظ کرنے پر اس کی سرکش طبیعت کو صرف واعظ و تلقین ہی سے آمادہ نہیں کیا جا سکتا، بلکہ بعض حالات میں اسے مجبور کرنے کے لیے قوت کا استعمال کرنا بھی ضروری ہوتا ہے۔ تو پھر سوال رہتا ہے کہ نہی عن المنکر کا کیا طریقہ ہے؟ اسلام نے غیر مسلم دنیا کو معروف کی تلقین کرنے کے لیے تو صرف دعوت و تبلیغ کا طریقہ بتایا ہے، لیکن منکر سے روکنے کے لیے اس کی قید نہیں رکھی، بلکہ اس کی مختلف انواع کے لیے مختلف طریقے تجویز کیے ہیں۔ قلب و ذہن کی گندگی اور خیال و رائے کی ناپاکی کو واعظ و تلقین کے ذریعے سے دور کرنے کے لیے فرمایا گیا، ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن۔ اللہ کے راستے کی طرف حکمت اور عمدہ نصیحت کے ذریعے سے بلاؤ، ان سے ایسے طریقے پر بحث و گفتگو کرو جو بہترین ہو، سختی و بد کلامی نہ ہو۔ مزید فرمایا گیا، وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ، اور اہل کتاب سے بحث و مباحثے نہ کر مگر ایسے طریقے سے جو بہترین ہو، سوائے ان لوگوں کے جو ان میں ظالم و بدکار ہوں۔ فعل اور عمل کی برائی کو طاقت و قوت کے زور سے روکنے کا حکم دیا گیا۔ پچھلی ویڈیو میں آپ نے وہ حدیث سن لی جس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم پر لازم ہے کہ بدکار کا ہاتھ پکڑ لو اور اس کو حق کی طرف موڑ دو۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سی احادیث ہیں جن میں منکر کو روکنے کے لیے قوت کے استعمال کا حکم دیا ہے۔ ایک موقع پر پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جو کوئی بدی کو دیکھے تو اس کو ہاتھ سے بدل دے، اگر اس کی قدرت نہ رکھتا ہو تو زبان سے، اور اگر اس کی بھی قدرت نہ رکھتا ہو تو دل سے، اور یہ ایمان کا ضعیف ترین درجہ ہے۔ ان احادیث میں ہاتھ کا لفظ محض جسمانی ہاتھ کے معنی میں استعمال نہیں ہوا، بلکہ مجازاً قوت کے معنی میں بولا گیا ہے۔ بدکار کا ہاتھ پکڑنے سے مراد دراصل یہ ہے کہ ایسے حالات پیدا کر دیے جائیں کہ وہ بدی و شرارت کا ارتکاب نہ کر سکے۔ اسی طرح برائی کو ہاتھ سے بدل دینے کا مطلب یہ ہے کہ تم اپنی قوت و طاقت کو منکر کو مٹانے اور روکنے اور معروف سے بدل دینے میں استعمال کرو۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ عام لوگوں کو خاص لوگوں کے عمل کی سزا اس وقت تک نہیں دیتا جب تک ان میں یہ غلط رواداری پیدا نہ ہو جائے کہ بدی کو اپنے سامنے ہوتے دیکھیں اور اس کو روکنے کی قدرت رکھتے ہوں مگر نہ روکیں۔ رسول اللہ کا ارشاد اللہ کے ارشاد کی تفسیر ہوتا ہے، لہذا ان احادیث سے قرآن پاک کے حکم نہی عن المنکر کے معنی صاف متعین ہو جاتے ہیں کہ اس سے مراد صرف زبان و قلم ہی سے منکر کو روکنا اور اس کے خلاف تبلیغ کرنا نہیں ہے، بلکہ ضرورت کے حساب سے زور و قوت سے اس کو روک دینا، دنیا کو اس کے وجود سے پاک کر دینا بھی ہے۔ یہ مسلمانوں کی قدرت و استطاعت پر موقوف ہے۔ اگر مسلمانوں میں اتنی قوت ہو کہ تمام دنیا کو منکر سے روک کر اسے قانون عدل کا مطیع بنا دے تو ان کا فرض ہے کہ اس قوت کو استعمال کریں، اور جب تک اس کام کو پائے تکمیل تک نہ پہنچا دے چین سے نہ بیٹھے۔ لیکن اگر وہ اتنی قوت نہ رکھتے ہوں تو جس حد تک ممکن ہو انہیں اس خدمت کو انجام دینا چاہیے اور تکمیل مدعا کے لیے مزید قوت حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ دوستو، آپ سے اس موضوع پر بات کرنے کا مقصد بس اتنا تھا کہ آپ سمجھے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے پیچھے کیا پیغام چھپا ہوا ہے۔ آج کل ہمارے آس پاس کے ماحول میں جو گندگی، جو برائیاں، جو فحاشی اور بدکاری پھیلی ہوئی ہے، اسے روکنے کی کوشش کریں۔ اس سے پلہ نہ جھاڑے یہ کہہ کر کہ یہ آگ ابھی میرے گھر تک نہیں پہنچی، جب پہنچے گی تو میں اپنا گھر بچا لوں گا۔ آپ نہیں بچا پائیں گے، کوئی نہیں بچا پائے گا۔ ہم نے اپنے آس پاس کے ماحول کو اور اپنے دین کو اتنا ہلکا سمجھ لیا ہے کہ اسے دیمک چاٹے جا رہی ہے اور ہمیں فرق نہیں پڑتی۔ ہمارے گھر پہ لگنے والی سیلن پہ، ہماری لکڑی کو لگنے والی دیمک پہ ہم فکر مند ہو جاتے ہیں کہ بہت جلد یہ دیمک اس لکڑی کو کھا کے خراب کر دیں گے، اس پہ دوا چھڑکو، اس پہ ٹائلیں لگاؤ، اس پہ کچھ تو کرو۔ کیا دین اس سے بھی ہلکا ہے؟ کیا دین کو ہم نے اس سے بھی گیا گزرا کر دیا کہ ہمیں یہ فکر تک بھی نہیں ہوتی کہ ہمارے آس پاس کا ماحول سڑ رہا ہے، ہمارے بچے نشے کے پیچھے لگ رہے ہیں، ہماری بیٹیاں اریاں پھر رہی ہیں، ہماری عزت نیلام ہو رہی ہے، اور ہم انتظار کر رہے ہیں کہ جب آگ میرے دروازے تک پہنچے گی تب میں پانی ڈالوں گا۔ خدا را ہوش کے ناخون لیجئے، اللہ سے توبہ کیجئے اور خود سے یہ وعدہ کیجئے کہ اس پیغام کو سمجھنے کے بعد، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کو سمجھنے کے بعد ہم اس کے اپلیکیشن پہ بھی دھیان دیں گے، اسے ریئل لائف میں اپلائی کر کے اپنے آپ کو اور اپنے آس پاس کے ماحول کو بھی پاک و صاف کریں گے۔ اللہ آپ کا و میرا حامی و ناصر، والسلام۔